अस्सलाम वालेकुम। जियो न्यूज़ के साथ मैं हूं ज़ुहैब हसन और मैं हूं अलीना फारूक शाइक। हेडलाइंस आपने जानी। सबसे पहले आपको अपडेट करेंगे कार्डिफ से, जहां पर पाकिस्तान बमुकाबला इंग्लैंड पहला T20 इंटरनेशनल, जो कि वाहिद T20 भी है। न्यूज़ फ्रॉम द सेंटर है कि पाकिस्तान ने इंग्लैंड के खिलाफ टॉस जीतकर बैटिंग का फैसला किया है। कप्तान सरफराज कहते हैं इमामुल हक और मोहम्मद हसनैन T20 इंटरनेशनल में डेब्यू कर रहे हैं और 4 फास्ट बॉलर्स मैदान में उतार रहे हैं। वाहिद T20 है जो कि पाकिस्तान और इंग्लैंड के दरमियान खेला जाएगा। रमज़ान का चांद देखने के लिए मरकज़ी रोयत हिलाल कमेटी का इजलास आज कराची में होगा। मरकज़ी रोयत हिलाल कमेटी इजलास की सदारत मुफ्ती मुनीबुर रहमान करेंगे। इजलास महकमा मौसमियात के कराची दफ्तर में बाद नमाज असर होगा। तफसीलात जानेंगे, कामरान रजी हमें ज्वाइन कर रहे हैं। कामरान, कब शुरू होगा इजलास? देखिए, अब जो मरकजी और जोनल रोयत हिलाल कमेटी के अरकान हैं वो यहाँ पहुँच चुके हैं और महकमा मौसमियात के जो मुताल्लिका लोग हैं और माहिरीन और वजारत मजहबी उमूर के जो हुकाम है वो भी पहुँच चुके हैं। अब इंतज़ार है मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब का। जैसे ही वो आएंगे तो ये इजलास शुरू हो जाएगा यहाँ महकमा मौसमियात के दफ्तर में। महकमा मौसमियात के जो हुकाम हमारी बात हुई है उनका ये कहना है कि चांद नज़र आने के इम्कानात काफ़ी कम है, ताहम इजलास में इस बात का फैसला किया जाएगा। चांद की शरई रोयत के मुतालिक कराची में जो गुरूब आफ्ताब का वक्त है वो 7:04 है, जबकि महकमा मौसमियात के जो माहिरीन है उनका ये कहना है कि अगर चांद नजर आया तो वो 7:33 तक देखा जा सकता है। जबकि जो मुल्क में सबसे आखिर में जहां पर अगर चांद नजर आने का इम्कान है तो वो 7:58 पर नौकुंडी का इलाका है बलूचिस्तान का, जहां पर जो है वो चांद देखा जा सकता है। ताहम जैसे ही इजलास शुरू होगा तो न सिर्फ यहाँ पर मरकजी रोयत हिलाल कमेटी बल्कि जो कराची की जो जोनल रोयत हिलाल कमेटी है उसके अरकान भी इस इजलास में शरीक होंगे और इजलास के आगाज में मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में जो जोनल रोयत हिलाल कमेटियों के इजलास हो रहे हैं उनसे बजरिए टेलीफोन मालूमात हासिल की जाएंगी किसी भी शहादत से मुतालिक, और फिर इसी महकमा मौसमियात की जो इमारत है इसके ऊपर जो दूरबीन और दीगर आलात लगाए गए हैं महकमा मौसमियात और सुपारकों की जानिब से, उन आलात के जरिए चांद को देखने की कोशिश की जाएगी और फिर उसके बाद जो भी ऐलान होगा वो किया जाएगा। बहुत शुक्रिया कामरान, आपने अपडेट किया। आगे बढ़ते हैं, आपको बताएं कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने अब से कुछ देर पहले अल-कादिर यूनिवर्सिटी सहावा के संगे बुनियाद रखने की तकरीब से खिताब में कहा कि ये जो मसले हैं और माशी बहरान है ये आता जाता रहता है, कौम की जिंदगी में सिर्फ नजरिया अहम होता है। वज़ीर आज़म ने यह बात सहावा में यूनिवर्सिटी की इफ्तिताही तकरीब से खिताब करते हुए कही। देखिए, कौम तब बनती है एक नजरिए के ऊपर। ये जो मसले हैं कि जी माशी बुरान है, ये तो आता जाता रहता है। कौमों के ऊपर अच्छे बुरे वक्त आते हैं, लेकिन अगर कौम का नजरिया चला जाता है वो कौम का कोई मुस्तकबिल नहीं होता। और अब कुछ बात करते हैं वज़ीर आज़म के गुज़श्ता रोज़ दिए गए बयान की। क़ायद आज़म कैंसर के मरज़ में मुब्तला रहे लेकिन उन्होंने किसी को पता नहीं चलने दिया ताकि कहीं दुश्मन क़याम पाकिस्तान की राह में ना हायल हो जाए। वज़ीर आज़म इमरान खान के गुज़श्ता रोज़ HSN कॉलेज लाहौर में तकरीर के दौरान इस बयान के बाद सोशल मीडिया पर एक नई बहस छिड़ गई है। रिपोर्ट मुलाहिजा कीजिए। बानी पाकिस्तान को वफात से कबल लाहक आर्जे के बारे में वजीर आजम इमरान खान के बयान पर सोशल मीडिया पर बहस छिड़ गई। किसी ने वजीर आजम इमरान खान के तारीख और हाफजे पर तनकीद के वार किए तो किसी ने इसे एक बार फिर उनका स्लिप ऑफ टंग करार दे दिया। एक खातून बोली कि कोई वजीर आजम को याद दिलाए कि बानी पाकिस्तान की वफात कैंसर से नहीं टीबी से हुई। दुश्मनों को तो खूब याद है, गालिबन इमरान खान खुद भूल गए। दूसरी जानिब एक साहब ने इंटरनेट पर मौजूद तारीख के मवाद का हवाला देते हुए दावा किया कि कायदे आजम को फेफड़ों का कैंसर था। वज़ीर आज़म इमरान खान ने गुज़श्ता रोज़ HSN कॉलेज लाहौर में अपनी तकरीर में कहा कि कायदे आज़म कैंसर के मरज़ में मुब्तला रहे लेकिन उन्होंने किसी को पता ना चलने दिया कि कहीं दुश्मन क़याम पाकिस्तान की राह में हायल ना हो जाए। वज़ीर आज़म के इस बयान के बाद सोशल मीडिया पर यह बहस गर्म है कि टीबी का मरज़ उनकी मौत का सबब बना। इस बारे में माहिराना राय जानने के लिए हमने राब्ता किया है मुमताज़ तारीखदान डॉक्टर मुबारक अली से। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब ने वक्त दिया। हमारे नाजरीन की रहनुमाई के लिए बताइएगा कि तारीख इस हवाले से क्या कहती है, वफात से पहले कायदे आज़म किस मरज़ में मुब्तला थे? ये जो उनके आखिरी माली थे कर्नल इलाही बख्श, उन्होंने भी यही लिखा है कि वो टीबी के मरज़ में मुब्तला थे
اور جو ان کی بائیوگرافی حفاظت لکھی ہے انہوں نے بھی بڑی تحقیق کے بعد مطلب کہ ساری باتیں لکھی ہیں. تو انہوں نے بھی ٹی بی کے مرض کا ہی ذکر کیا ہے. بلکہ یہ واقعہ مشہور ہے کہ سب سے پہلے ٹی بی کے مرض کے بارے میں بامبے کے ایک پارسی ڈاکٹر تھے. ان کو ایکس رے دیکھنے کے بعد پتہ چلا تھا, لیکن انہوں نے کسی کو بتایا نہیں تھا اور ایکس رے خاموشی کے ساتھ محفوظ کر لیے تھے. تو آخر وقت تک یعنی جب لوگوں کو معلوم بھی ہوا ہے یہی تھا کہ وہ ٹی بی کے مرض میں تھے اور اس وقت ٹی بی کا علاج کوئی دریافت نہیں ہوا تھا. تو یہ بات سب کو معلوم تھی, اس میں کوئی چھپانے کی بات نہیں تھی. کینسر کی بات میں نے پہلی مرتبہ سنی ہے, میں نے کہیں جب تک یہ پڑھا بھی نہیں ہے, اور یہی میری معلومات ہیں کہ وہ ٹی بی کے مرض میں ان کی وفات ہوئی. بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے ڈاکٹر مبارک علی. تحریک انصاف نے مریم نواز کو نون لیگ کا نائب صدر بنانے پر اعتراض کر دیا ہے. وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کہتے ہیں کہ عہدوں میں رد و بدل نون لیگ کا حق ہے, مگر کوئی قانون بھی ہوتا ہے, کوئی قاعدہ بھی ہوتا ہے. مریم نواز کو نائب صدر نامزد کرنا سپریم کورٹ کے فیصلے کی نفی ہے, کیونکہ سپریم کورٹ کچھ شخصیات کو سیاسی عہدوں کے لیے نااہل قرار دے چکی ہے, اور جو بھی قانون کی زد میں ہو وہ ایسا کوئی عہدہ نہیں رکھ سکتا. حکومت نے رمضان سے پہلے راتوں رات پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ کر دیا. پیٹرول 108 پر ناٹ آؤٹ, مٹی کا تیل 96, لائٹ ڈیزل آئل 86, ہائی سپیڈ ڈیزل 122 پر پہنچ گیا. قیمتوں میں اضافے کی اطلاع براہ راست آئل مارکیٹنگ کمپنیز کو دی گئی. صبح کھلتے ہی عوام کے ہاتھوں کے طوطے اڑ گئے. قیمتوں میں اضافہ مسترد کر دیا. کسی نے موجودہ حکومت پر تنقید کی, کسی نے وبال سابق حکومت پر ڈال دیا. اور ایف بی آر نے پیٹرولیم مصنوعات پر جی ایس ٹی میں اضافے کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے. پیٹرول پر جی ایس ٹی 2% سے بڑھا کر 12% کر دیا گیا ہے, جبکہ ڈیزل پر جی ایس ٹی 13% سے بڑھا کر 17% کر دیا گیا ہے. مٹی کے تیل پر جی ایس ٹی 8% سے بڑھا کر 17%, اور لائٹ ڈیزل پر جی ایس ٹی 9% سے بڑھا کر 17% کر دیا گیا. پیٹرول پر جی ایس ٹی 2% سے بڑھا کر 12% کر دیا گیا ہے, اور ڈیزل پر 4%, مٹی کے تیل پر 9% اور لائٹ ڈیزل پر جی ایس ٹی میں 8% اضافہ کر دیا گیا ہے. پنجاب حکومت کا پیٹرول کی قیمت سے کچھ لینا دینا نہیں, مگر وزیر اعلیٰ کے ترجمان دفاع میں سامنے آ گئے. شہباز گل کا کہنا ہے کہ پاکستان میں آج بھی پیٹرول خطے کی کئی ملکوں سے سستا ہے. چودھری نثار کا بیان شامل کریں گے, جو کہتے ہیں کہ تاثر تھا کہ آئی ایم ایف, ورلڈ بینک سمیت دیگر مالیاتی ادارے پاکستان کی معاشی پالیسی کو کنٹرول کر رہے ہیں. ظاہر ہے جو قرضے دیتے ہیں ان کی ڈکٹیشن پر تو چلنا پڑتا ہے. پاکستان کے ارد گرد گھیرا تنگ ہو رہا ہے. معیشت سمیت دیگر حوالوں سے پاکستان کی گرفت کی جا رہی ہے. ہر ایک کو چور اور ڈاکو کہنے سے کام نہیں چلتا. چودھری نثار نے کہا کہ مہنگائی کا اکتوبر میں پوچھوں گا. اس قدر مہنگائی آئے گی کہ قوم چیخ اٹھے گی. روپے کی قدر میں مسلسل کمی اور پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ عام آدمی کی کمر توڑ دے گا. منافقت ہوگی کہ اگر صوبائی اسمبلی کا حلف اٹھا لوں. میں کیسے صوبائی اسمبلی کا حلف اٹھا لوں؟ میں بار بار کہہ چکا ہوں کہ میں مسلم لیگ نون کا حصہ نہیں ہوں. میں عزت کی خاطر سیاست کرتا ہوں, اقتدار کے لیے نہیں, چودھری نثار نے کہا. وزیر اعظم کی معاون خصوصی برائے اطلاعات فردوس عاشق اوان نے کہا ہے کہ ڈاکٹر رضا باقر پاکستان کے قابل فخر سپوت ہیں. ملک کی معیشت کو پاؤں پر کھڑا کرنے کے لیے ڈاکٹر رضا باقر عمران خان کے شانہ بشانہ معاشی محاذ پر آ پہنچے ہیں. ڈاکٹر رضا باقر آئی ایم ایف سے استعفیٰ دے کر پاکستان کی خدمت کے لیے تشریف لائے ہیں. انہوں نے کہا کہ اپوزیشن چاہتی ہے کہ دنیا کے اعلیٰ اداروں میں خدمات انجام دینے والے ذہین پاکستانیوں پر پاکستان اپنے دروازے بند کر دے. عمران خان کے نئے پاکستان میں صلاحیت کی قدر کی جاتی ہے. وہ دور گیا جب بھائی وزیر اعلیٰ, بیٹی نائب وزیر اعظم اور سمدھی وزیر خزانہ ہوا کرتا تھا. وزیر اعظم عمران خان کو افغان صدر اشرف غنی نے ٹیلی فون کیا ہے. افغانستان اور خطے میں امن و سلامتی اور خوشحالی سے متعلق تبادلہ خیال کیا گیا ہے. پاک افغانستان کو اپنا برادر دوست ملک سمجھتا ہے. وزیر اعظم عمران خان نے اس گفتگو میں کہا کہ پاکستان افغانستان کو اپنا برادر دوست سمجھتا ہے اور طویل تنازع نے افغانستان کو غیر مستحکم کیا.
कंट्रोल लाइन पर भारतीय फौज ने तत्तापानी और कोटीरा सेक्टर पर बिलाइश्तियाल फायरिंग की है। ISPR के मुताबिक भारतीय फौज ने फायरिंग करके कंट्रोल लाइन पर आबादी को निशाना बनाया। ISPR के मुताबिक भारतीय फौज की फायरिंग से खातून और एक नौजवान शहीद हुए हैं। कंट्रोल लाइन पर भारतीय फौज की तत्तापानी और कोटीरा सेक्टर पर बिला इश्तियाल फायरिंग। भारतीय फौज ने फायरिंग करके कंट्रोल लाइन पर आबादी को निशाना बनाया और भारतीय फौज की फायरिंग से एक खातून और एक नौजवान शहीद हो गए। एक 12 साल का बच्चा भी भारतीय फायरिंग के नतीजे में शहीद हुआ है और इसके साथ साथ एक खातून भी शहीद हुई हैं। ISPR का यह बताना है। मुस्लिम लीग नून के कायद मियां नवाज शरीफ दाता दरबार पहुंचे। नवाज शरीफ ने दाता अली हजवेरी रहमतुल्लाह अलैह के मज़ार पर हाजिरी दी और फातिहा खानी भी की। नवाज शरीफ की आमद के मौके पर सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए गए। वाघा बॉर्डर पर पंजाब रेंजर्स के तरबियत मुकम्मल करने वाले कमांडोज का जश्न। नौजवानों ने खुशी में भंगड़ा डाला। जियो न्यूज़ के नुमाइंदे अमीन हफीज से गुफ्तगू में जवानों का कहना है कि वतन के दिफा के लिए किसी कुर्बानी से दरेग नहीं करेंगे। Hi, I'm Mohammad Junaid. Thanks for watching Geo News. For more videos and updates, don't forget to click the subscribe button. Keep watching Geo News.